खान साहब अभी तैयारी पकड़ रहे हैं, हमने तैयारी कर ली है। राना सनाउल्लाह ने कोई धमकी दी है? राना सनाउल्लाह, मेरा वादा है कि तुम छुप नहीं सकोगे इस्लामाबाद में। 25 मई को तो हमारी तैयारी नहीं थी। एक पुरअमन एहतजाज में हम जा रहे थे और तुमने हमारे पे जुल्म किया, और जो हमारी ख्वातीन के ऊपर, बच्चों पे, फैमिलीज पे जो तुमने शेलिंग की, हमारी तो तैयारी नहीं थी तब, क्योंकि हमने डीजल ने 2 धरने दिए, कांपे टांगने वाली बिलावल ने उसने 1 धरना दिया। हमने तो कभी किसी को नहीं रोका, हमने तो किसी का रास्ता नहीं रोका। तो हम तब तो तैयार नहीं थे। अब सनाउल्लाह और तुम्हारा जो शहबाज शरीफ, वो वैसे ही डरा रहता सारा वक्त। आपको फिक्र करनी चाहिए कि अब तैयारी से इंशाल्लाह हम आएंगे। जब भी हम करेंगे, और वो फैसला मैं करूंगा जब मैं समझूंगा कि मेरी तंजीमें बिल्कुल तैयार हैं। उसके से उतारो, तब्दीली आ गई है यारो। वतन की हालत को सुधारो, तब्दीली आ गई है यारो। अब तो पूरी कर लूं, अभी बाद में नारे मरवाऊंगा आपसे मैं। और थोड़ी एनर्जी बचा लेना। हफ्ते को आपने इंशाल्लाह, मैं देखना चाहता हूं कि हफ्ते को जो हम अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इस्लामाबादी की आपकी तंजीम को खास तौर पे मैं चेक करूंगा। मैं आऊंगा उस दिन, रहीम यार खान जलसा कर रहा हूंगा, उधर से मैं आपको चेक कर रहा हूंगा कि इस्लामाबाद किस तादाद में बाहर निकलता है हफ्ते को। तो अच्छा, अब सुनो, आखिरी दो बातें। मैं ये चाहता हूं कि आपने घर घर जाना है, लोगों को आपने तैयार करना है हकीकी आजादी की तहरीक में। हमने एक पैम्फलेट बनाई है जो अली अवान और खुरम इंशाल्लाह आप में बांट देंगे, जो लोगों को बताएंगे कि हकीकी आजादी की तहरीक है क्या, क्यों आपने अपने आप को आजाद करना है, क्यों वो लोग जो बड़े बड़े करप्शन केसेस में मुलव्वस थे, वो अपने आप को माफ करवा रहे हैं, खुद ही कानून बना के खुद ही अपने आप को करप्शन केसेस से निकाल रहे हैं, अरबों रुपए के। और वो इस इंपोर्टेड हुकूमत में आके पैसा बना रहे हैं करप्शन केसेस माफ करके, और लोगों को महंगाई के समुंदर में डूबते जा रहे हैं लोग। 45% महंगाई, जिसको सेंसिटिव SPI कहते हैं, ये 50 साल के बाद इतनी महंगाई है, और महंगाई बढ़ती जा रही है। रुपया गिरता, जिस तरह रुपया गिरता जाएगा महंगाई बढ़ती जाएगी। बिजली के बिल लोगों के ऊपर, जिस तरह बिजली का बॉम्ब गिरा लोगों पे, तो IMF तो कह रहा भी मजीद और बिजली महंगी होगी। इसलिए आपने सारे लोगों को तैयार करना है। इस हुकूमत का कभी भी आने का मकसद अवाम की खिदमत करना नहीं था। इन्होंने अपनी चोरी बचानी थी, और दूसरा इन्होंने जो बाहर आका जो इनको लेके आए उनके मुताबिक पाकिस्तान को चलाना था, उनके हुक्म के ऊपर। आपने सबको तैयार करना है, और इंशाल्लाह मैं ये देखना चाहता हूं कि आपका सैटरडे को जो टर्न आउट तंजीम निकालेगी लोगों को, वो तारीखी होगा। एक मिनट, सारे जरा मुझे बताएं कि हफ्ते को आपने पूरा जोर लगाना है इंशाल्लाह। और उसके बाद फैसला करूंगा कि किस दिन मैंने कॉल देनी है। वो कॉल सिर्फ मुझे पता कब देनी है, और सिर्फ मैं फैसला तब करूंगा जब मैं समझूंगा कि मेरे टाइगर और टाइगरेसेस तैयार हैं आजादी के लिए। खामोशी से जो मैं आज इतनी जबरदस्त अपनी तंजीम के सामने जो मैं आज पैगाम देना चाहता हूं, पीछे उधर चुप,
دیکھیں، آزادی دنیا کی تاریخ میں کبھی کوئی پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیتا. آزادی کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہے، جدوجہد کرنی پڑتی ہے، جہاد کرنی پڑتی ہے. جو لوگ اس ملک کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس نظام سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں. جو لوگ اربوں خربوں پتی بن چکے ہیں اس نظام کے اوپر قبضہ کر کے، وہ کبھی آرام سے ہمیں آزادی نہیں دیں گے. یہ جو آپ کی حقیقی آزادی کی تحریک ہے، یہ دراصل تحریک پاکستان کے بعد جب ہمارے بڑوں نے جدوجہد کر کے پاکستان بنایا، یہ اس کے بعد سب سے بڑی تحریک ہے کہ اس ملک کو حقیقی طور پہ آزاد کیا جائے. حقیقی آزادی کیا ہے؟ حقیقی آزادی سب سے پہلے آپ کو سمجھنی ہے، کیونکہ دیکھیں، آپ نے لوگوں کے اندر جانا ہے. لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ حقیقی آزادی کیا ہے. حقیقی آزادی سب سے پہلے اپنے ذہن میں، اپنے دل میں اور دماغ میں وہ کیسے آتی ہے؟ جب آپ لا الہ الا اللہ کا دعویٰ کرتے ہیں کہ میں اللہ تیرے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، دراصل آپ اپنی آزادی کا اعلان کرتے ہیں کہ میں آزاد انسان ہوں. جب آپ اللہ کو مانتے ہیں اور صرف ایک خدا کو مانتے ہیں، آپ ساتھ یہ بھی اپنی آزادی کا دعویٰ کرتے ہیں. میں اس لیے اپنی قوم کو جب سے پرائم منسٹر بنا، مدینہ کی ریاست کی سمجھانے کی کوشش کی. رحمت للعالمین اتھارٹی بنائی کہ بڑے بڑے اسکالرز ہمارے بچوں کو، اسکول کے بچوں کو، یونیورسٹیز ڈیبیٹس کروائیں، بتائیں کہ وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا مدینہ میں، کہ چند ہی سالوں کے اندر جن لوگوں کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، انہوں نے دنیا کی امامت کی. یہ انسانی تاریخ کا حصہ ہے کہ 10 سال میں انسان تبدیل ہوئے، 622 سے 632. جب میرے نبی اس دنیا سے گئے، 10 سالوں کے اندر وہ لوگ جو 2 سپر پاورز کے بیچ میں حیثیت ہی نہیں تھی ان کی، 10 سالوں کے اندر وہ تبدیل ہوئے. وہ انقلاب فکری انقلاب تھا. جنگوں کے اندر تو صرف 1200-1300 سارے لوگ 10 سال میں مرے تھے، دونوں طرف ٹوٹل لوگ 1200-1300 ان جنگوں کے اندر مرے تھے. لیکن ذہنوں کے اندر انقلاب آیا تھا، اور وہ شروع ہوا تھا لا الہ الا اللہ کے دعوے سے. سب سے پہلے تو ہم نے اپنے آپ کو آزاد کرنا ہے. آپ اسی دن آزاد ہو جاتے ہیں جس دن لا الہ الا اللہ آپ کے دل میں چلا جائے. اور یہ نہ سمجھیں کہ صرف وہ پتھر کے بتوں کو پوجا کرنا شرک ہے. میری نظر میں جب ایک انسان اپنے ضمیر کا سودا کرتا ہے، جب اپنے آپ کو ضمیر کو بیچتا ہے، اور جو سب سے خوفناک بت، خوف کا بت، جب وہ خوف کے بت کے سامنے جھک کے رائے حق سے اترتا ہے،